बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। सुर्खियां आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। सेनेट इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से बड़ा ब्रेक थ्रू। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के माबैन मामलात तय पा गए। जमात इस्लामी का सिंध और मरकज में होने वाले सेनेट इंतखाबात से गैर हाजिर रहने का ऐलान। मामलात नौमुंतखब सेनेटर एजाज चौधरी और मरकजी सेक्रेटरी जनरल जमात इस्लामी अमीरुल अजीम के माबैन अहम मुलाकात में तय पाए। एजाज चौधरी कहते हैं कि ताउन पर जमात इस्लामी के शुक्रगुजार हैं। सेनेट इलेक्शन में वाज़ेह कामयाबी समेटेंगे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं कि पंजाब में बिला मुकाबला उम्मीदवार जीत गए, पैसा हार गया। बलूचिस्तान और केपीके में भी पंजाब के जैसा ही फैसला होने जा रहा है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में अगर आज फैसला हो गया तो एक नशिस्त पर मुकाबला होगा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेख रशीद ने कहा कि MQM हफीज शेख को वोट देगी, अपोजिशन वाले खाना कहीं और खाएंगे और वोट हफीज शेख को देंगे। अपोजिशन सिर्फ मुंह देखती रहेगी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने दावा किया कि यूसुफ रजा गिलानी ही सेनेट इलेक्शन में कामयाबी समेटेंगे। पीपल्स पार्टी पार्लियामान में सियासी जंग लड़ रही है। हमने शुरू से ही हुकूमत को एक्सपोज किया है। जिमनी इलेक्शन के नताज बहुत अच्छे थे, सेनेट इलेक्शन भी हमारे लिए अहम मौका है। बिलावल भुट्टो ने दावा कर दिया। उन्होंने कहा कि यूसुफ रजा गिलानी ही सेनेट इलेक्शन में कामयाबी समेटेंगे। सेनेट इंतखाबात आइन के तहत खुफिया राय शुमारी के जरिए होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने सदारती रेफरेंस पर महफूज शुदा राय सुना दी। अदालत ने करार दिया कि वोट की सीक्रेसी हमेशा के लिए दायमी नहीं रहती। सेनेट इलेक्शन आइन के ताबे है, लिहाजा ये इलेक्शन आइन के मुताबिक होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी राय में कहा, सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट से नहीं करवाए जा सकते, लिहाजा ये इंतखाबात कानून की बजाय आइन के तहत होंगे। इलेक्शन कमीशन शफाफ इलेक्शन के लिए तमाम इकदाम कर सकता है। इंतखाबी अमल से करप्शन खत्म करना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। तमाम इदारे इलेक्शन कमीशन के साथ ताउन के पाबंद हैं। इलेक्शन कमीशन करप्शन के खात्मे के लिए तमाम टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल कर सकता है। अदालत उज़्मा ने कहा कि इलेक्शन कमीशन के पास इख्तियार है कि वो करप्ट प्रैक्टिस के खिलाफ कार्रवाई करे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने कहा, सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले में करार दे चुकी है कि सीक्रेसी कभी भी मुतलक नहीं हो सकती और वोट हमेशा के लिए खुफिया नहीं रह सकता। वोटिंग में किस हद तक सीक्रेसी होनी चाहिए, ये तयन करना इलेक्शन कमीशन का काम है। पीडीएम ने सेनेट इंतखाबात के लिए खैबर पख्तूनख्वा से उम्मीदवारों को बिला मुकाबला मुंतखब करने की हुकूमती पेशकश ठुकरा दी। जराये के मुताबिक सेनेटर ताज आफरीदी हुकूमत की पेशकश लेकर पीडीएम सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से मिले। मुलाकात में लीगी रहनुमा शाहिद खान नवाजी और पीपल्स पार्टी के लीडर राजा परवेज भी मौजूद थे। जबकि हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट की 7 जनरल नशिस्तों में से 2 अपोजिशन को देने की पेशकश की। ताहम पीडीएम ने हुकूमत की पेशकश का जवाब देने से एतराज किया है। सेनेट इलेक्शन में इस्लामाबाद से पीडीएम के मुत्तफिका उम्मीदवार यूसुफ रजा गिलानी ने वजीर आजम इमरान खान से वोट और हमायत मांग ली। इलेक्शन अपनी अना की तस्कीन या किसी हुकूमत के खिलाफ नहीं लड़ रहा। उम्मीद है कि 3 मार्च को इनकी जिंदगी और किरदार को मद्देनजर रखकर अरकान फैसला करेंगे। यूसुफ रजा गिलानी ने वजीर आजम इमरान खान समेत तमाम अरकान कौमी असम्बली को खत में अपने लिए वोट मांगा और कहा कि आज किए जाने वाले फैसले मुस्तकबिल की समत तय करेंगे। सेनेट इंतखाबात में हिस्सा लेने का फैसला सोच समझ कर किया। यूसुफ रजा गिलानी ने कहा कि 1985 से पार्लियामान का हिस्सा हूं, 4 दहाइयों का सियासी सफर सबके सामने है। बतौर वजीर आजम हिज़्ब इख्तिलाफ के लिए वजीर आजम हाउस के दरवाजे खुले रखे। वजीर खजाना अब्दुल हफीज शेख कहते हैं कि कौमी असम्बली में इमरान खान को वाज़ेह अक्सरियत हासिल है। शफाफ इलेक्शन होते हैं तो फतह इमरान खान की ही होगी। वफाकी वजीर खजाना अब्दुल हफीज शेख का कहना है कि सेनेट का इंतखाब पाकिस्तान में जमहूरी अमल का अहम जुज है। ख्वाहिश है कि सेनेट इलेक्शन मुहज़्ज़ब और शफाफ अंदाज में हो। अब्दुल हफीज शेख का कहना था कि हमारी ख्वाहिश है कि पैसा लिए दिए बगैर सेनेट इलेक्शन हो। यह मुकाबला मेरा और गिलानी साहिब के दरमियान नहीं, 2 सियासी इत्तेहादों के दरमियान है। सेनेट इंतखाबात के लिए वजीर आजम इमरान खान ने पार्लियामेंट चैम्बर संभाल लिया। अहम शख्सियात से मुलाकातें की। परवेज खटक और शहजाद अकबर भी मिले। सेनेट इलेक्शन से कबल वजीर आजम इमरान खान मुतहर्रिक हो गए। वजीर आजम इमरान खान पार्लियामेंट हाउस में अपने चैम्बर में दिन भर मौजूद रहे। वजीर आजम इमरान खान से विफाकी वज़रा, अरकान पार्लियामेंट और हुकूमती शख्सियात की मुलाकातें हुई। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर की भी वजीर आजम इमरान खान से मुलाकात हुई। गवर्नर पंजाब ने वजीर आजम को सेनेट इंतखाबात के बारे में ब्रीफिंग भी दी।
مریم نواز کہتی ہیں کتنا قابل ترس ہے وہ شخص جو کرسی اقتدار پر بیٹھ کر بھی بے اختیار اور بے بس ہے، جب عوام کی مرضی کی بجائے اقتدار ایک پیج پر رہنے کی شرط پر ملا ہو اور صفحہ پلٹا جائے تو رسوائی مقدر بن جاتی ہے۔ مریم نواز نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ سیاسی لوگوں پر 3 سال دروازے بند رکھنے والے اب اپنے اراکین کی منتیں کرنا پڑ رہی ہیں۔ آپ الیکشن کی پرچی پر بار کوڈ لگوائیں یا خود بکسے پر بیٹھ جائیں، آپ کے خلاف ووٹ دینے کی تیاری کرنے والے آپ سے زیادہ عوام کے اس غصے سے خوفزدہ ہیں جو 3 سال میں آپ کی عوام دشمن پالیسی کا نتیجہ ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ حکمرانوں سے کہا کہ آپ کا ساتھ دینا ملک اور عوام سے دشمنی ہے جس کا بوجھ اٹھانے سے لوگ انکار کر رہے ہیں۔ ایک بار پھر ثابت ہو گیا کہ آئین ووٹ چوروں کی چال بازیوں سے بالاتر ہے۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ فیصلہ کسی کی ہار جیت نہیں، آئین کے مطابق ہے۔ انتخابات کو شفاف بنانا الیکشن کمیشن کی آئینی ذمہ داری ہے۔ الیکشن آرٹیکل 226 کے تحت کرانے ہی ہمارا موقف تھا، آئینی ترمیم کرنا پارلیمنٹ کا کام ہے۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے کہا کہ درخواست یہی تھی کہ سینٹ انتخابات قانون کے مطابق ہونے چاہیے۔ چیئرمین سینٹ کے انتخابات میں مسلم لیگ نون کا یہی موقف تھا کہ اوپن بیلٹ ہونا چاہیے۔ چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں انہوں نے الیکشن چوری کیا جس کے ہم متاثرین ہیں۔ چیئرمین سینٹ کے انتخابات میں عمران صاحب گلے مل رہے تھے، خوشیاں منا رہے تھے۔ شبلی فراز کہتے ہیں کہ فیصلے میں ووٹ دائمی نہ ہونا اور ٹیکنالوجی کے استعمال کی بات کی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن سے درخواست کریں گے کہ سینٹ الیکشن میں جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جائے، بیلٹ پیپر پر بار کوڈ یا سیریل نمبر لگایا جائے۔ سینٹ کے انتخابات ہیں وہ آرٹیکل 226 کے تحت ہوں گے، لیکن ساتھ ہی ساتھ میں جو سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان نے جس بات کا اقرار کیا یا جس بات کی نشاندہی کی وہ یہ تھی کہ الیکشنز کو شفاف بنانے کے لیے ٹیکنالوجی کا استعمال ہونا چاہیے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان ہر وہ اقدام اٹھائے جس سے کہ شفافیت سامنے آ سکے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سیکریسی آف دا بیلٹ دائمی نہیں ہے، یعنی پرماننٹ نہیں ہے۔ تو اب یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آج کے فیصلے کی وہ جو بیلٹ پیپرز ہیں ان کو ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے، چاہے وہ بار کوڈ کی صورت میں ہو یا وہ سیریل نمبر کی صورت میں ہو، جس صورت میں بھی ہو، وہ ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے اس بات کو یقینی بنائیں کہ سپریم کورٹ کی رائے کی روشنی میں کس طرح سے ان الیکشن کو اور اس سیکریسی کو دائمی نہیں کیا جا سکتا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وقت کے تقاضے اور ہیں، ہماری جو زمینی حقائق ہیں وہ اور ہیں، آئین کی جو تشریح ہماری حکومت نے مانگی وہ ایک بہت ہی اہم فیصلہ۔ وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں کہ ادارے مضبوط ہونے سے ملک مضبوط ہوتا ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے پر مینوان عمل کیا جائے، ووٹ پارٹی کے لیے سیکرٹ رہے گا، الیکشن کمیشن کے لیے سیکرٹ نہیں ہوگا۔ انتخابات کو متنازع بنانا چاہتے ہیں اور ان کا خیال ہے کہ اس طرح سے ہم ووٹ خرید کر کے اپنی جماعت جو ہے اس کو اکثریت لا دیں گے۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ نہیں، آپ شفاف الیکشن کرائیں، اور اسی نقطے کو الیکشن کمیشن کے سامنے ہم نے پورے دلائل کے ساتھ پیش کیا ہے۔ دیکھیے، تقریباً 1700 کے قریب ٹوٹل بیلٹ پیپر چھاپنے ہیں، کیونکہ پنجاب میں تو الیکشن نہیں ہو رہا تو 372 کا جو بڑا بیلٹ پیپر ہے وہ تو نکل گیا، باقی آپ نے تقریباً 1500 سے 1700 بیلٹ پیپر چھاپنے ہیں۔ ہم نے یہ عرض کیا ہے کہ اگر آپ ٹیکنالوجی کا اگر آپ بات کریں تو وہ ہمارے پاس پوری موجود ہے۔ پاکستان میں ہم روزانہ کرنسی نوٹ چھاپتے ہیں، کرنسی نوٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ہائیلی سیکیور ٹینڈر ہے، وہ آپ چھاپ سکتے ہیں، تو 1500-1600 بیلٹ پیپر چھاپنا تو کوئی پرابلم ہی نہیں ہے۔ اور لہٰذا ہم نے گزارش یہ کی ہے الیکشن کمیشن کو کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے جو آپ کو امپاورڈ کر رہا ہے اس کو آپ منوان اس کے اوپر عمل درآمد کریں۔ الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنا اجلاس ان کا چل رہا تھا، انہوں نے مہربانی کی، ہمیں بھی درمیان میں جو ہے وقت دے کے ہمیں بھی سنا۔ اب وہ اپنے اجلاس میں یہ فیصلہ کریں گے، حتمی فیصلہ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے، لیکن سپریم کورٹ کی ایڈوائس جو ہے وہ بڑی واضح ہے، وہ یہ ہے کہ ووٹ جو بھی ڈالے گا وہ آئیڈینٹیفائیبل ہوگا، اور یہی وہ اصول ہے جس کے اوپر وزیر اعظم عمران خان نے۔ سینیٹر فیصل جاوید کہتے ہیں سپریم کورٹ کا فیصلہ خوشائند خفیہ رائے شماری تا قیامت نہیں، سینٹ انتخاب میں ووٹ کی نشاندہی ہو سکے گی۔
जो रेफरेंस था वो ये था कि आर्टिकल 226 की मुअज़्ज़ज़ अदालत से तशरीह करने की इस्तदा की थी, जहाँ पे बात होती है कि तमाम इलेक्शंस जो आइन के तहत हैं वो सीक्रेट बैलेट से होंगे, और मुअज़्ज़ज़ अदालत से राय ये ली थी कि क्या जो मेंबर्स ऑफ द सेनेट का इलेक्शन है क्या वो अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन है या अंडर द लॉ है, क्योंकि इलेक्शन एक्ट के अंदर उसका प्रोसीजर, उसका तरीक़ाकार दिया गया है, आइन के अंदर तरीक़ाकार नहीं दिया गया। बाकी तमाम जो कॉन्स्टिट्यूशनल इलेक्शंस हैं या अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन जो इलेक्शंस हैं उनका तरीक़ाकार भी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर दिया गया है। तो ये तशरीह मुअज़्ज़ज़ अदालत से इस्तदा की थी कि आर्टिकल 226 की तशरीह। मुअज़्ज़ज़ अदालत का जो फ़ैसला आया है वो खुशाइन फ़ैसला है, ज़बरदस्त फ़ैसला है। यहाँ पे मुअज़्ज़ज़ अदालत का बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने तमाम फ़रीक़ैन को सुना। अटॉर्नी जनरल साहब ने और उनकी पूरी टीम ने बहुत ज़्यादा मेहनत की, ज़बरदस्त यहाँ पे दलाइल दिए गए, और लोगों को पहली बार पता चला कि सेनेट के इलेक्शन में होता क्या आया है पहले, कि आज से पहले इस किस्म की डिटेल गुफ्तगू सेनेट के इलेक्शन के ऊपर कभी हुई नहीं। जो हिस्टोरिक हॉर्स ट्रेडिंग होती आई है, जो पैसे का लेन देन होता आया है, जहाँ मंडियाँ लगती रही हैं, वोटर्स को खरीदा जाता रहा है, ब्रीफ केस चलते रहे हैं, करोड़ों रुपए खर्च करके वोट खरीदे जाते थे, करप्शन की जाती थी। तो इमरान खान साहब की हर मुमकिन कोशिश थी कि वो हर सतह से करप्शन का खात्मा करें और सेनेट की इलेक्शन के अंदर से रिश्वत का, चोरी का, मंडी का, ये सारी। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद कहते हैं कि जो चाहते थे वो मिल गया। सुप्रीम कोर्ट ने काबिल शनाख्त सेनेट पेपर का कह दिया है। अब ये इलेक्शन कमीशन पर है कि वो बार कोड लगाए या सीरियल नंबर। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद ने अपने बयान में कहा कि सुप्रीम कोर्ट की ये राय बहुत आम है, बैलेट पेपर की सीक्रेसी खत्म नहीं। इलेक्शन कमीशन पर सुप्रीम कोर्ट की राय मानना लाजिम है। राय का इत्तलाक सेनेट के इसी इलेक्शन पर होगा। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि इंतखाबात साफ शफाफ होने चाहिए। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर कहते हैं कि तमाम जमातों की अददी तनासुब से सेनेट में सीटें इनका जमहूरी हक है। सेनेट इंतखाबात में शफाफियत लाने के लिए तमाम सियासी जमातों और इलेक्शन कमीशन को अपना अपना किरदार अदा करना होगा। पंजाब से सेनेट उम्मीदवारों की बिला मुकाबला कामयाबी, पार्लिमानी और हुकूमती अमूर दीगर इश्यूज के बारे में बातचीत की गई। गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा कि पंजाब में सेनेट के उम्मीदवारों का बिला मुकाबला इंतखाबी सियासी बालिग नजरी का मजहर है। उम्मीद है कि आइंदा भी अपोजिशन अपने इख्तलाफात को बालाए ताक रखकर मुल्की मफाद में ताउन करेगी। वजीर आला सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि वजीर आज़म इमरान खान के विजन के मुताबिक सूबा पंजाब तरक्की की राह पर गामजन है। पंजाब के वजीर आला उस्मान बुज़दार मसरूफ दिन गुजारने के बाद चश्मे किनारे बैठ गए, मुंह हाथ धोया और चश्मे का पानी भी पिया। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार तहसील पिंड दादन खान के इलाके नंदना का तफसीली दौरा किया। सियाहत के फरोग के लिए एक नमाज पर होने वाली पेशरफ्त का जायजा लिया। वजीर आला उस्मान बुज़दार दुश्वार गुजार रास्तों पर पैदल चलते हुए एक चश्मे के किनारे बैठ गए, मुंह हाथ धोया। हुकाम के मना करने के बावजूद वजीर आला उस्मान बुज़दार ने चश्मे का पानी पिया। वजीर आला ने कहा कि चश्मे के किनारे बैठना पुरलुत्फ है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का रावलपिंडी में लॉजिस्टिक तनसीबात का दौरा, वर्कशॉप की मुख्तलिफ सहूलियात का मुआयना किया। ISPR के मुताबिक वर्कशॉप पहुंचने पर चीफ ऑफ लॉजिस्टिक सेल लेफ्टिनेंट जनरल अजहर साले अब्बासी ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। जनरल कमर जावेद बाजवा ने आर्मी की खुसूसी ट्रांसपोर्ट की देखभाल का भी जायजा लिया। आर्मी चीफ को मुख्तलिफ सहूलियात और गाड़ियों की अपग्रेडेशन के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने गाड़ियों की देखभाल के हवाले से जदीद इंजीनियरिंग मयार को कायम रखने के हवाले से भी तारीफ की। अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि कंट्रोल लाइन पर बसने वाले कश्मीरी हमारी दिफाई लाइन है, जबकि भारतीय फायरिंग से मुतासिर अफराद के बंकर्स बनाए जा रहे हैं। अली अमीन खान गंडापुर ने कहा कि मंसूबा वजीर आजम इमरान खान की जानिब से LOC पर रिहाइश पजीर अवाम से यकजहती का मुंह बोलता सबूत है। अवाम की बहाली के प्रोग्राम के तहत 763 हिफाजती बंकर्स तामीर किए जा रहे हैं। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि लॉन्ग मार्च शौक से करें, मगर अपोजिशन रहनुमाओं से गुजारिश है कि लॉन्ग मार्च 31 मार्च को कर लें। मिसाक जमहूरियत का मकसद राधा मिलकर खाएं, आधा आधा था। इस मिसाक की एक शीख थी ओपन बैलेट की। ये वो तमाम रहनुमा वो शीख भूल चुके। नीचे लेके आया था और नीचे लेके गया, यहाँ से गया था, और वो फजाइया, वो नेवी, वो आर्मी के जवान, वो 23 मार्च को परेड होनी है,
اس پریڈ کے بعد پھر اگلا 25-24 مارچ کو ان کا بڑا کھانا ہوتا ہے، سارے کے سارے ٹروپس آئے ہوئے ہوتے ہیں اسلام آباد. میری گزارش ہے بیگم صفدر امان صاحبہ سے کہ پلے تو کچھ نہیں رہا اب آپ کے، نہ کوئی وہ چاند رہا ہے اس لانگ مارچ میں، تو مہربانی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے اور بلاول زرداری صاحب سے اور بیگم صفدر امان صاحبہ سے کہ اس کو آپ 4 دن 5 دن آگے کر لیں. کچھ نہیں ہوتا ہے، نہ اس کو کچھ ہونا ہے نہ اس کے بعد کچھ ہونا ہے، لیکن یہ ہے کہ ایک اظہار یکجہتی ہو جائے گی ان ہماری جرأت مند افواج کے ساتھ کہ جن کی سرسد کے اس وقت پورے پاکستان کے اندر امن بھی ہے اور دہشت گردی کے خلاف جو ہم جنگ جیتے ہیں، تو ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے میری پی ڈی ایم کی قیادت سے گزارش ہے کہ وہ 26 کے بجائے اس کو 31 مارچ کر لیں گے تو کوئی زیادہ فرق نہیں پڑے گا. 2006 میں مساق جمہوریت جس کو آپ کہتے ہیں، میں تو اس کا نام دیتا ہوں رابع آؤ مل کے کھائے آدھا آدھا والا سسٹم. اس مساق جمہوریت کو جب سائن کر رہے تھے بینظیر بھٹو صاحبہ، نواز شریف صاحب، مولوی فضل الرحمان صاحب، اسد اللہ ولی صاحب، محمود خالد چغزئی صاحب، یہ سارے لوگ، اس کی جو 20 نکات تھے اس میں سے ایک نقطہ کیٹیگوریکلی یہ تھا کہ آئندہ ہم میں سے کوئی بھی اقتدار یا طاقت پہ آیا، ہم سینٹ کا انتخاب اوپن بیلٹ پیپر کے ساتھ رکھیں گے. یہ پوری پاکستانی قوم کی اطلاع کے لیے عرض ہے جو آپ مزید خبریں اس بریک کے بعد. لانگ مارچ کا راگ الاپنے والوں کو معلوم ہے کہ انہوں نے 3 مارچ کے بعد صفحے ماتم پر ہی بیٹھنا ہے. 3 مارچ کے بعد منڈیاں ختم ہونے والی ہیں. الیکشن کمیشن جو ہے ہراول دستے کا کردار ادا کرے کہ ایسا عمل سامنے آئے کہ کوئی بھی اس الیکشن کے حوالے سے انگلی نہ اٹھا سکے. لہذا جو لوگ 3 مارچ کے بعد لانگ مارچ کی ضرورت محسوس نہ ہونے کی بڑکے مار رہے تھے، انہیں اچھی طرح سے یہ پتہ چل گیا کہ 3 مارچ کے بعد جو بلے بجا رہے ہیں، شادمانے بجا رہے ہیں، انہوں نے حسب صافت جو سابقہ روایات رہی ہیں اس میں صفحے ماتم پہ بیٹھنا ہے، کیونکہ 3 مارچ کے بعد خرید و فروخت، نقب زنی، چور چکاری اور منڈیاں لگانے کا جو رجحان ہے وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہوگا. اور ہم یہ پر امید ہے کہ الیکشن کمیشن کی کورٹ میں جو بال سپریم کورٹ کی طرف سے بھیجی گئی ہے وہ لیگی رہنما ازما بخاری کہتی ہیں کہ اراکین اپنی مرضی سے ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں تو ان کو خطرہ نظر آ رہا ہے. پہلے تو بہت مبارکبادیں دیتے تھے، انہیں اب کیا مسئلہ ہے؟ صدر مملکت کی حیثیت اب متنازع ہو گئی ہے. الیکشن کمیشن اسی پٹیشن کے اندر اسی جو صدارتی ریفرنس تھا اس کے اندر 2 دفعہ الیکشن کمیشن اپنا مائنڈ دے چکا ہے، سپریم کورٹ کے اندر آن ریکارڈ اپنا جواب جمع کرا چکا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ہوگا اور آئین اور قانون کے تحت یہی بنتا ہے، اور اگر اس میں کوئی چینج چاہیے تو وہ پارلیمنٹ آف پاکستان کر سکتی ہے اور کوئی دوسری آپشن نہیں ہے. اس کے بعد اس سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو اپنے معنی بنانا اور اپنے معنی بنا کر الیکشن کمیشن کے اوپر جا کر دھاوا بولنا، یہ میں سمجھتی ہوں کہ اداروں کو پریشرائز کرنے کی جو ہے وہ ایک سازش ہے. اب RTS نہیں چلے گا، اب واٹس ایپ نہیں چلے گے، پاکستان کے اندر آئین اور قانون کو اپنا راستہ بنانا ہوگا. اسی پنجاب اسمبلی کے اندر جو چودھری سرور نے 44 ووٹ لیے تھے 34 ہوتے ہوئے، وہ ان کو بھول جاتا ہے، جس میں عمران خان نے بڑا آ کر خوشی سے کہا تھا کوئی بات نہیں، اراکین اپنی مرضی سے ووٹ ڈال دیتے ہیں. تو اب اراکین جو ہے وہ اپنی مرضی سے ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں تو ان کو اتنی پرابلم کیوں ہے، ان کو اتنی تکلیف کیوں ہے، اور آج ان کو کیوں جو ہے وہ خطرہ نظر آ رہا ہے. دوسرا جو آرڈیننس جاری کیا پہلے صدر مملکت نے اور اس کے بعد پھر صدارتی ریفرنس بھیجا گیا. صدر مملکت جو ہے میں سمجھتی ہوں کہ اب ایک لمبی تاریخ ہے، وہ اگر میں شروع کروں، وہ جو سندھ کے انہوں نے جو ذخائر ہیں ان کے اوپر انہوں نے قابو کرنے کا آرڈیننس جاری کیا، اس کے بعد پے در پہ صدارتی
امیر جماعت اسلامی سینٹر سراج الحق کہتے ہیں کہ حکومت عوام کو بے سری لوریاں سنا کر اپنا وقت پورا کر رہی ہے. ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی نے عوام کے اعصاب جھنجھوڑ کر رکھ دیے ہیں. سینٹر سراج الحق نے ایک بیان میں کہا کہ چینی وافر ہونے کے باوجود 100 روپے کلو سے زیادہ میں فروخت ہو رہی ہے. حکومت نے فروری میں اس لیے کم یوٹن اور جھوٹ بولے کہ مہینے کے دن کم تھے. حکومت کے قول و فعل میں تضاد ہے. تبدیلی کے وعدے ہوا میں تحلیل ہوتے نظر آ رہے ہیں. امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ جماعت اسلامی 12 مارچ کو فیصل آباد، 21 مارچ کو ملتان میں جلسہ عام کرے گی. اب جماعت اسلامی واحد آپشن ہے. قوم نے موقع دیا تو کبھی مایوس نہیں کریں گے. انسداد دہشت گردی کی عدالت نے اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ کی PS88 ضمنی الیکشن میں ہنگامہ آرائی کیس اور تجاوزات کیس میں ضمانتیں مسترد کر دی ہیں. PTI رہنما سمیر شیخ کی دونوں مقدمات میں 50,000 کی عوض ضمانت منظور کر لی گئی. حلیم عادل شیخ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سندھ کو ان چوروں اور ڈاکوؤں سے نجات دلواؤں گا. پولیس ان کی غلام بن چکی ہے. پوری قوم نے یہ دیکھ لیا، یہ ثابت ہو گیا کہ نیا پاکستان کیا چاہتا ہے، ہمارا کپتان کیا چاہتا ہے، تحریک انصاف کیا چاہتی ہے. ہم ٹرانسپیرنسی چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ کسی قسم کی بھی چوری نہ ہو، حتیٰ کہ ووٹ کی بھی چوری نہ ہو. اور ہمارا صدارتی آرڈیننس جو تھا وہ اس لیے تھا کہ اگر سپریم کورٹ، میں بتاتا چلوں، سب کہتے ہیں کہ صدارتی آرڈیننس کیوں آیا. صدارتی آرڈیننس اس لیے آیا تھا کہ اگر سپریم کورٹ کوئی بھی ڈائریکشن دے تو کہیں ٹائم بار نہ ہو چکا ہو، تو صدارتی آرڈیننس میں سپریم کورٹ سے رائے لی گئی تھی. سپریم کورٹ نے، معزز اعلیٰ عدلیہ نے یہ فیصلہ دیا چونکہ آرٹیکل 226 کے تحت خفیہ رائے شماری ہونی ہے اور آرٹیکل 222 کے تحت پارلیمنٹ کو اختیار ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے جو کہا کہ متناسب نمائندگی جو اسمبلیوں میں ہے اس کے حساب سے سینیٹرز آنے چاہیے. دوسرا انہوں نے کہا کہ ٹیکنالوجی کا استعمال. میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کو بھی چاہیے کہ اگر یہ گند کا خاتمہ ہونے جا رہا ہے پاکستان کی سیاست میں، اس پارلیمنٹری پالیٹکس میں، یہ جو گندا دھندا ہے کہ لوگ معزز MP MNA صاحبان کو خرید کر اعلیٰ سینٹ میں پہنچتے ہیں جو سب سے بڑی ہماری باڈی ہے. جب یہ ہماری ویڈیو ہے، یہ وہ لیٹر ہے اور اب ہم معطل ہیں. ٹک ٹاک کا شاخ سندھ پولیس کی خواتین اہلکاروں کو معطل کروا گیا. پولیس اہلکاروں نے دوران ڈیوٹی ویڈیو بنا کر ٹک ٹاک پر لوڈ کی تھی. ہماری کار ہے، یہ ہم ہے اور یہ ہماری خواری ہو رہی ہے، خواری یہ کورونا وائرس PSL میں گھس گیا. اسلام آباد یونائیٹڈ کے کھلاڑی فواد احمد کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا، جس پر کوئٹہ گلیڈیٹرز اور اسلام آباد یونائیٹڈ کا میچ ملتوی کر دیا گیا. اب یہ میچ کل کھیلا جائے گا. PCP ذرائع کے مطابق کورونا سے متاثرہ کھلاڑی کو علامات ظاہر کرنے پر قرنطینہ کر دیا گیا تھا. کورونا 24 گھنٹوں میں مزید 36 انسانی زندگیاں نکل گیا. اموات 12,896 ہو گئیں. مزید 1,392 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی. 5,81,365 افراد کورونا میں مبتلا ہو چکے. 5,46,000 سے حجاب، جبکہ 22,000 مریض زیر علاج ہیں. کورونا سے مزید 36 افراد انتقال کر گئے. پنجاب میں 5,363، سندھ میں 4,350، گلگت بلتستان میں 102، اسلام آباد میں 501 اموات ہو چکی ہیں. دنیا بھر میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 25,44,000 ہو گئی. مریضوں کی تعداد 11,48,00,000 تک جا پہنچی. 9,03,00,000 مریض سے حجاب بھی ہو چکے. موزی کورونا کے وائرس کے وار جاری ہیں. امریکہ میں 5,26,000، برازیل میں 2,55,000، جبکہ میکسیکو میں 1,86,000 اور دوسری جانب سعودی عرب میں 6,494 اموات ہو چکی ہیں. پاکستان میں سٹی آف فلاورز کہلوانے والا شہر پتوکی، جہاں سے پوری دنیا میں پھل اور پھولدار پودے امپورٹ اور ایکسپورٹ کیے جاتے ہیں. پتوکی نرسریز کی سیر کروا رہے ہیں شاہد جاوید چودھری اس رپورٹ میں. پھولوں کا شہر پتوکی. پھولوں اور پودوں کے شہر پتوکی کا شمار ایشیا کی سب سے بڑی منڈیوں میں ہوتا ہے. شہر میں موجود ہر قسم کے نایاب پھل اور پھولدار پودے ہیں. اس شہر میں بڑے وسیع پیمانے پر یہ کاروبار کیا جاتا ہے. یہ ایشیا کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے پتوکی نرسریز کی. یہاں پہ ہم 100 سے لے کر ہزاروں اور لاکھوں کی قیمت کے پودے مختلف
रेट्स में तैयार करते हैं। पत्तों से हजारों मन फूल पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में सप्लाई किए जाते हैं। इस सनत में हुकूमती सरपरस्ती ना होने के बराबर है। नर्सरी से वाबस्ता अफराद कहते हैं जो रानाई, लताफत और खुशबू कुदरती फलों में होती है, प्लास्टिक के फूल इसका मुकाबला कैसे कर सकते हैं। दूसरे ममालिक से भी पौधों को बरामद और दरामद किया जाता है और इन नर्सरियों में इनकी अफजाइश की जाती है। मुल्क भर के दूर दराज इलाकों से लोग पौधों और फलों की खरीदारी के लिए इस शहर का रुख करते हैं और पौधों को खरीद कर ले जाते हैं। अपना नर्सरी का एक ऐसा महकमा है कि हम ये जो नर्सरी है ना जी, ये बीज से लेके बड़े पौधे तक तैयार होने तक ये हम खुद तैयार करते हैं अपनी मेहनत से। और इसके अंदर 1 रुपए से लेके 2 लाख, 2.5 लाख और 5 लाख, 10 लाख तक पौधा हमारे पास दस्तयाब है। जिनमें फूलदार पौधों को ज्यादातर लोग अपने घरों में लगाते हैं और पौधों की अफादियत से भी मुस्तफीद होते हैं। पाकिस्तान में पत्तों की फूलों का मरकज माना जाता है। इसे सिटी ऑफ फ्लावर्स भी कहते हैं, जहां मुल्क पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में फल और फूलदार हर किस्म के पौधे इंपोर्ट एक्सपोर्ट किए जाते हैं। जी बिल्कुल, ये पत्तों की फूल और फलदार नर्सरियां जो पूरे एशिया में मशहूर हैं, इसलिए पत्तों की को फूलों का शहर भी कहा जाता है। और यही नर्सरियां यहाँ के मेहनत का लोगों का जरिया माश भी हैं। कैमरामैन अदरुल हक के साथ शाहजवेद चौधरी, टीवी टुडे, पत्तों की। बहार का फल स्ट्रॉबेरी कुछ जायका ही नहीं बल्कि सेहत के लिए भी मुफीद है। चुनिया स्ट्रॉबेरी की बड़ी मार्केट बन गया। दर्जनों एकड़ अराजी पर स्ट्रॉबेरी की फसल काश्त होने लगी। बढ़ती मांग के बायस किसान भी स्ट्रॉबेरी को अहमियत देने लगे। फी एकड़ पैदावार में इजाफे के लिए नित नए तजर्बात भी होने लगे। देखते हैं राना जफर की ये रिपोर्ट। स्ट्रॉबेरी का ताल्लुक गुलाब से है। इस फल के बहुत से फवायद हैं। नर्वस सिस्टम को बेहतर अंदाज में चलाने के लिए बहुत मुफीद है। पाकिस्तान में 80 की दहाई में मुतारिफ करवाई गई चूनिया में स्ट्रॉबेरी का फल पककर तैयार हो गया। फ्रूट मंडियों के साथ साथ दुकानों की भी जीनत बन गया। रंगत सुर्ख, कद तकरीबन 2 इंच, उम्र 3 माह, जायका मीठा, तुर्श, फवायद बेशुमार, दिखावट जाज़ेब, नजर इंतहाई, हर दिल अजीज फल स्ट्रॉबेरी है। अक्टूबर जबकि मौसम बहार में फरवरी और मार्च के महीनों में स्ट्रॉबेरी के बीज को बोया जाता है और 3 माह बाद ये बीज बड़ा होकर लाल स्ट्रॉबेरी बन जाता है, जिसके 2 दिन से वक्फे के बाद 5 से 6 घंटे तक चुनाई की जाती है। चुनाई के बाद अलग अलग स्ट्रॉबेरी खाट की सूरत में इकट्ठी होकर टोकरियों, पेटियों और दुकानों में बसेरा कर लेती हैं। कुछ जायका फल तिब्बी माहिरीन के मुताबिक कैंसर, ब्लड प्रेशर और कई बीमारियों को कंट्रोल करने के लिए भी मुफीद है। कुछ जायका स्ट्रॉबेरी गमलों को भी रौनक बख्शती है, जिसे लोग मोहब्बत के साथ हाथों हाथ खरीद कर अपने घर का हिस्सा बना लेते हैं।